सर सैफ, सबसे पहले आपसे सवाल करना चाहूंगा, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बात करना मुनासिब नहीं था? हुकूमत एक तरफ तो रोना रो रही है कि पिछले 18 महीनों में 2 अरब 70 करोड़ हुकूमत के सिर्फ एहतजाजों को काउंटर करने के लिए लग चुके, और दूसरी जानिब फिर मजीद पैसा इन्वेस्ट किया जा रहा है और यह भी कहा जा रहा है कि पी की हुकूमत 2 अरब रुपए खर्च करेगी। क्या पाकिस्तान के पास इतना खुला पैसा है कि बस खर्च किए जाओ और बगैर किसी मकसद के किए जाओ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आबिद भाई, मैं इजाजत दीजिए तो बड़ी दुख से एक शेर अर्ज करना चाहूंगा। प्लीज। खुदा करे मेरी अर्ज़े पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। सुभान अल्लाह। देखिए, 70 साल से ज्यादा का अरसा गुजर गया है जी। हम किस जंग में, सियासी जंग में मुलबस हो गए हैं जी। कि वज़ीर आज़म हाउस पहुंचने की जंग ने और कोशिश ने और दिन रात इन्वेस्टमेंट ने और मुल्की और माली और हर किस्म के वसाइल खर्च करके 2 सियासी पार्टियां, एक सियासी पार्टी को पहले निकालने के लिए खान साहब ने 14 में आके उधर पार्लियामेंट के सामने जो किया वो सबको पता है जी। SSP को भी मारा, PTV पे कब्जा भी किया, वो मौलाना साहब ने कब्रें भी खोदी, राइट। और जिस किस्म के उन्होंने शोला अंगाज तकरीरें की और फिर उसका क्या बना। 14 से लेके आगे जब ये गवर्नमेंट में आए हैं तो फिर भी देखें, आया इन्होंने मुल्क को हर रोज स्टेबलाइज किया, इकोनॉमी बेहतर की, एजुकेशन हेल्थ बेहतर की, इन्होंने नए प्रोजेक्ट बनाए, CPEC को आगे चलाया, या कि इन्होंने ये सारी चीजें उल्ट दी। ठीक है। जानबूझ के CPEC को किसी के कहने पे सबोटाज किया गया। ठीक है। आना चाहता था प्रेसिडेंट। अच्छा, जिसके कहने पे सबोटाज किया गया, ये तो कहते हैं उन्होंने हमारी हुकूमत गिराई थी, अभी वही इनकी हुकूमत बनाने आएंगे। देखिए जी, ये तो उस वक्त भी हमें पता था कि ये जो कुछ भी कह रहे हैं जी, वो सारा कहने के लिए है। इनको पता है इनकी ओरिजिन किधर की है, इनको पता है इन्होंने अपने जिंदगी के 50-55 साल किन किन क्लबों में किस मुल्क में गुजारे हैं जी। इनको पता है कि इनकी दोस्तियां किन से थी और इनके नकाह के बगैर बच्चे किसके थे। इनको सीटा वाइट भूल गई, या इनको वो कोर्ट, अमेरिका के कोर्ट का फैसला भूल गया, या इनको अभी अपनी बेटी नजर नहीं आती जमामा के घर में जी। इनको सब कुछ नजर आता है। अगर नहीं नजर आता तो ये अपने बच्चों को तो उधर टॉप एजुकेशन दे रहे हैं और उन घर में रख रहे हैं जो कि मुस्लिम घराना नहीं है, और उनकी परवरिश जो है वो मुस्लिम नाम के मुसलमान है, मगर उनकी परवरिश तो उनकी वालदा जो कि जू है वो कर रही है। ठीक है सर, ये तो आप मतलब तारीख में ये संगीन इल्जामात इमरान खान पे लगते रहे, आपने इआदा कर दिया। रुखसाना नवीस साहबा हमारे साथ मौजूद हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। रुखसाना साहबा, जो कर्नल साहब फरमा रहे हैं, इज इट ट्रू इमरान खान इतने बुरे शख्स हैं? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये कर्नल साहब हों या इनके पीछे एक लंबी लाइन हो 76 सालों की, ये इसी तरह की सोच रखते हुए ही हमारे मुल्क का ये हाल इस वक्त तक हो गया है कि आप कौन, तू कौन, मैं कौन वाली सिचुएशन जो है, इससे ये बाहर निकल ही नहीं रहे जी। इन्होंने दूसरी पार्टी की खवातीन के साथ इस तरह के सलूक किए हुए हैं कि शर्म आती है कि ये लोग आर्मी में रहते हुए इस तरह की सोच रखते हैं। मेरे अपने दादा जनरल, मेरे चचा जनरल, मेरा भाई ब्रिगेडियर, मतलब कौन सी फैमिली से ये लोग हैं जो इस तरह की सोच रखते हैं। इनके मैंने अपने घर में कभी इस तरह की बात नहीं सुनी। अच्छी फैमिलीज में ये कभी होता नहीं था, और जिस तरफ मुल्क हमारा चला गया है वो इन्हीं सोच जैसे लोगों के हाथों में इस वक्त तक खेलता रहा है।
اور اس نوبت پہ پہنچ گیا ہے کہ ہمارے گرد جتنے ہمسائے ہیں وہ ترقی کر کے کہاں پہنچ گئے اور ہم لوگ کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں. کیا یہ صرف 3.5 سال بیچ میں جو آئے ہیں، جس میں اگر میں بتانا شروع کروں تو اتنی لمبی لسٹ ہے جو کہ ہماری حکومت نے کیا کام، اور یہ اسی کے گن گا رہے ہیں کہ جی وہ سڑکیں جس کی وجہ سے وہ میم آپ پلیز وہ لسٹ تو گنوائیں نا میم. کہاں پہ میں آئی وڈ لائک ٹو ریکویسٹ آپ وہ لسٹ گنوائیں، کیونکہ کرنل صاحب یہ کہہ رہے ہیں سی پیک انہوں نے بند کیا، اکانومی جی بار بار یہ لسٹیں گنوانے کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے، مناسب بھی نہیں لگتا. اب تو لوگ کیا مطلب چھوٹے چھوٹے عمر کے بچے آپ دیکھیں وہ رٹ گئے ہیں کہ کیا کیا ہوتا رہا ہے ملک میں اور اب کیا ہو رہا ہے. یہ اس وقت جو اویئرنیس آئی ہے نا ہمارے عوام میں، وجہ یہی بنی ہے کہ یہاں تک اب چیزیں آ گئی ہیں تو انشاءاللہ اب ملک ٹھیک ہونے جا رہا ہے. آپ فکر نہ کریں، آپ دیکھیے گا اس وقت جو حالات ہیں یہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. ان کو آخری حد تک چھو لیا ہے خرابی کی طرف. اب اس کو ٹھیک ہونا ہی ہے. ان کو سزائیں ملنی ہی ہیں جنہوں نے غلط کام کیے ہیں، یہ اب چھوٹ نہیں سکتے. بے شک کسی پہ بھی یہ انگلیاں اٹھائیں، اب یہ انگلیاں ہی اٹھانے کے قابل رہ گئے ہیں. یہ اب ملک کو آگے ہم نے لے کے جانا ہے، ترقی کروانی ہے، تاکہ عوام اس کا جو اس وقت پسا ہوا ہے. رخسانہ صاحبہ، آپ پچھلے 16 مہینے سے عمران خان کو رہا تو کروا نہیں سکے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ملک کو ترقی کی طرف گامزن کرنا ہے. دیکھیں، ہم نے رہائی کے لیے ہم نے عدلیہ کو ہی دیکھنا ہے نا، عدلیہ کی طرف ہی دیکھنا ہے. رہائی کیسے کروائے؟ اب اس وقت جو سچویشن بن گئی ہے وہ تو رہائی کروانے کے لیے طریقے جو استعمال ہوں گے، اب اللہ اپنا رحم کرے کہ جس طرح سے ریزسٹ کر رہی ہے حکومت اب تک اور عدلیہ کو کنٹرول کر لیا، جو کہ ایک عدلیہ پہ ہی ہمیں انحصار تھا، اسی طرف امید تھی کہ اس نے اب فیصلے کرنے ہیں اور ملک کے لیے انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا، مگر یہ سوچا بھی نہیں تھا. رخسانہ نبی صاحبہ، آپ پہ یہ بھی الزام لگایا جاتا ہے کہ آپ نے عدلیہ کو بھی برباد کر دیا. آپ نے ثاقب نثار صاحب سے وہ فیصلے کروائے جو کہ تاریخ شرما جاتی ہے کہ کس طرح سے ثاقب نثار صاحب نے چیزوں کو سبوتاج کیا. کس نے کروائے فیصلے؟ آپ کے دور حکومت میں سب کچھ ہوا نا جی. نہیں، دور حکومت تو اب باقی بھی پارٹیز کی دور حکومت رہی نا. ان لوگوں نے ہمت کی. اب ہماری جو دور حکومت تھی جس میں ہمیں سمجھ میں چیزیں آئیں حکومت میں آنے کے بعد کہ یہ سلسلے چل کیا رہے ہیں. خان کو تو خیر بہت عرصے سے 26 سالوں سے وہ ایا کا نابودو و ایا کا نستعین لے کے چل رہا تھا کہ ہمیں سیدھے راستے پہ چلنا ہے. ہم غلط راستے پہ جا رہے ہیں، غلط راستے پہ جا رہے ہیں، اپنی کریکشن کریں. کیا صحیح راستہ عثمان بزدار کو ساتھ لگانا تھا؟ صحیح راستہ وہ بھی ہم سے غلطی ہوئی، غلطیاں ہوئی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، غلطیاں ہوئی ہیں، وہ بار بار ہم لوگ ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں.